वालेकुम। शराय दस्तूर से मैं हूं अब्दुल क़य्यूम सिद्दीकी और आप हैं AQS के साथ। मेरे साथ तैयब बलोच और जहाज़ेब अब्बासी। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में 3 बड़े अहम मुकदमात थे। एक तो सुपर टैक्स का मामला था और दूसरा सिविलियंस के कोर्ट मार्शल में और अब जवाबुल जवाब यानी आखिरी मराहिल के अंदर सिविलियंस के कोर्ट मार्शल का केस आईनी बेंच के रूबरू पहुँच गया है अपने आखिरी हतमी मराहिल के अंदर, जिसको कह सकते हैं। क्योंकि इस पे आज फेडरेशन की तरफ से जो आमिर रहमान साहब थे, एडिशनल अटॉर्नी जनरल, उन्होंने कहा कि फेडरेशन अपना वक्त भी जो है वो ख्वाजा हारिस को, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के वकील हैं, उनको देगी। मतलब अब सिर्फ ख्वाजा हारिस के जवाबुल जवाब होंगे और फिर ये मुकदमा कंक्लूड हो जाएगा, जो कि तकरीबन 43-44 इसकी हेयरिंग जो है वो हो चुकी हैं। और 9 मई 2023 से, बल्कि उसके बाद 1-2 हफ्ते के अंदर ये दरख्वास्तें आई थी, तो उसके बाद से ये मुकदमा चल रहा है। तकरीबन 2 साल से ये मुकदमा ज़ेर समाअत है। और एक और मामला था, और वो मामला सुपर टैक्स का तो बता दिया। दूसरा जो 9 मई के मुल्ज़मान की जो ज़मानतों की मनसूखी के हवाले से पंजाब गवर्नमेंट की जो दरख्वास्तें हैं, उन पर समाअत मुलतवी कर दी गई है और उसमें एक नया टर्न भी आया है। तो इस पर बात करते हैं। तो मेरे साथ हैं जनाब तैयब बलोच। तैयब बलोच, आप क्या समझ रहे हो कि कब तक ये मुकदमा जो है वो ख़त्म हो जाएगा? आज हामिद खान साहब के दलाइल जो हैं वो तो मुकम्मल हो गए। सर, वैसे बेसिकली ये मुकदमा वो एक उर्दू का मुहावरा है कि शैतान की आंत साबित होना। तो ये मुकदमा बेसिकली ऐसा ही कोई साबित हुआ, लेकिन शुक्र है कि अब ये कंक्लूड होने को है। मैं तो समझ रहा हूँ कि शायद इसी हफ्ते में, और इसी हफ्ते के भी यही आज पीर है ना, मंगल बुध जुमेरात तक शायद, क्योंकि जुमे को समाप्त नहीं करते, जुमेरात तक होता है। तो यही 3-4 दिनों के अंदर अंदर मुझे ये मुकदमा सिमटता हुआ नज़र आ रहा है। बल आलमोस्ट। लेकिन ख्वाजा हारिस साहब तो कह रहे हैं कि क्योंकि पहले तो था ना कि पूरे दिन हेयरिंग होती थी, अब आधे दिन हेयरिंग होगी। अब ये भी बड़ी एक अजीब सी बात है। सुपर टैक्स का भी मामला था ना आज, तो और वो कह रहे हैं कि 8 के करीब पॉइंट्स हैं जो नए सामने आए हैं, और उस पर बिल्कुल। कम से कम एक दिन तो ख्वाजा साहब लेंगे, ख्वाजा हारिस साहब। तो मुझे तो नहीं लगता। आपको क्या लगता है बाजी साहब, ये कल ख़त्म हो जाएगा जवाबुल जवाब के बाद? नहीं ख़त्म होगा सिद्दीकी साहब। इसकी वजह सादा सी है कि जो रिस्पोंडेंट्स के वकला हैं, उन्होंने इस केस का फैलाव बहुत ज़्यादा कर दिया है। और आज ख्वाजा हारिस साहब वज़ारत दिफा के वकील, रिस्पोंडेंट्स के वकला से मुराद आपकी क्या? एतजाज हसन, सलमान जी अकरम जी राजा, जी इमरान खान के जी वकील जी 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 हैं? इमरान खान के वकील का तो बाकायदा उन्होंने आज जिक्र किया। उन्होंने कहा है कि आर्टिकल 245 की बात की गई है, और उन्होंने कहा है कि ये नई नई बातें की गई हैं इस केस में। तो आर्टिकल 245 जो है, ये तो फेडरल गवर्नमेंट को इन दी एड ऑफ सिविल पावर के तहत ये इख्तियार देता है कि वो फ़ौज को बुलाए। तो इसका मिलिट्री कोर्ट से क्या ताल्लुक़ है? इसके ऊपर भी आर्गूमेंट्स दिए गए हैं। तो ख्वाजा हारिस साहब बुनियादी तौर के ऊपर ये कह रहे हैं कि इस केस में जो नए नए आर्गूमेंट्स देकर इतना इसको फैला दिया गया है कि उसके ऊपर फिर नए सिरे से अब वज़ारत दिफा के वकील को भी आर्ग्यू करना पड़ेगा, क्योंकि ये पॉइंट्स जो हैं वो पहले नहीं आर्ग्यू किए गए थे। बुनियादी मामला यही था कि जो फ़ैसला 23 अक्टूबर का था ग़ालिबन, हाँ, कि वो फ़ैसला ठीक है या नहीं ठीक, उसमें क्या गलतियां हैं, क्या कोताहियां हैं, क्या खामियां हैं, क्या ठीक हो सकता है, क्या नहीं। तो इसी के ऊपर आर्ग्यूमेंट्स हो रहे थे, लेकिन इसको फैलाया गया है। इसलिए मेरे ख्याल में ये केस नेक्स्ट वीक पे भी मुझे जाता हुआ नज़र आ रहा है। नेक्स्ट वीक तक मेरे भी यही असेसमेंट है। और दूसरा अपना, तो ये हम ये नहीं देखते कि देखिए, एक चीज़ हम देख रहे हैं कि एक कंक्लूजन की तरफ जा रही है। 9 मई बड़े इंपॉर्टेंट है सिविलियंस के कोर्ट मार्शल का मुकदमा। अभी वो इसको ही अगर यकसुई से फोकस्ड होकर सुन लेता आईनी बेंच, लेकिन दरमियान ही में जो है वो सुपर टैक्स वाला मामला भी लगा दिया। मतलब अब सुपर टैक्स वाला जो इशू है वो आधा दिन वो सुनेंगे और आधा दिन जो उधर करेंगे। तो बेंच तकरीबन वही है, आईनी बेंच। बिल्कुल ठीक है। तो ये एकदम से अपना जहन तकसीम कर देने वाली बात नहीं है बेंच का, जजेस का। तो ये मुनासिब था, कर देते। अब इसको भी डे टू डे कहा गया है कि सुपर टैक्स वाला मामला डे टू डे सुना जाएगा। बेसिकली सिद्दीकी साहब, जहन तकसीम नहीं हुआ, टाइम तकसीम हुआ है। ठीक है, जहन तो उनमें साहब ज़रा मुख्तलिफ मुकदमात मुख्तलिफ नैयत की समाअत करनी है,
لیکن اس میں آپ کے لیے بات ٹھیک ہے کہ اگر وہ ایک یکسوئی کے ساتھ ملٹری کورٹس کو لے کے چل رہے تھے، اگر اسی یکسوئی کے ساتھ چلتے اور وہی ٹائم جو اس کو کنکلوڈ کر لیتے ہیں. ہاں جو ٹائم سپر ٹیکس والے پہ لگنا ہے وہی ٹائم اس پہ وہ کرتا تو وہ کم سے کم ایک معاملہ تو نمٹ جاتا نا، پھر آگے چلتے. لیکن اب وہ ایک معاملہ جب وہ نمٹنے کے قریب ہے تو دوسرا انہوں نے وہ لگا لیا. تو اب تو یہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ لیکن سپر ٹیکس والا میٹر صدیقی صاحب آپ مجھے بتائیں، وہ تو شاید مجھے تو ملٹری والوں سے بھی زیادہ امپورٹنٹ لگتا ہے نا، کیونکہ اربوں روپے کا وہ اگر آپ کے پاس کل ہاں نہیں، میں سویلین کے کورٹ مارشل وہ اس کی سپر ٹیکس کی اب ایک بیک گراؤنڈ ہے. سپر ٹیکس جو ہے وہ 2014-15 میں جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی، آپریشن ضرب عضب ہوا تھا، اور آپریشن ضرب عضب اور اس دوران میں جو ڈسپلیس لوگ ہوئے تھے ان کی بحالی کے لیے ہاں وہ ٹی ڈی پیز تھے، وہ مطلب عارضی طور پر ڈسپلیس ہونے والے بے گھر ہونے والے لوگ جو ہیں ان کی بحالی کے لیے وہ سپر ٹیکس ایک دفعہ کے لیے امپوز کیا جانا تھا، اور یہ ان لوگوں پہ امپوز کیا جانا تھا جن کی انکم 50 کروڑ روپے سالانہ سے زائد ہے اس انکم ٹیکس کے اوپر. اب اس میں جو ہے وہ ریشو جو تھی وہ 3 سے 4% تھی، کہ اگر وہ پرسنز اور دوسرے ہیں تو ان پر تو 3% تھا، لیکن جو بینکنگ کمپنیز ہیں ان کے انکم کے اوپر وہ 4% تھا. تو یہ مقدمہ اس وقت سے جو ہے وہ زیر التوا ہے 2020 سے پھر، لیکن ابھی تک جو ہے وہ کہا یہ گیا تھا کہ ون ٹائم ہوگا، لیکن وہ 2015 سے ابھی تک چل رہا ہے وہ ٹیکس بھی. غالباً بندیال صاحب کے دور میں بھی کوئی آرڈر آیا تھا کہ 50% دے دیں، وہ کیا کہانی تھی؟ وہ ہاں یہ چلتا ہے جو مقدمہ جو ہے وہ سپریم کورٹ تک آیا. سپریم کورٹ میں جب لیو ٹو اپیل فائل کی گئی تو انہوں نے میرے خیال پہلی اس پہ لیو گرانٹ کر دی تھی اس کے خلاف، اور یہ اس آرڈر کے ساتھ کہ آپ 50% جو ہے وہ ادائیگیاں کر دیں، تو پھر بعد میں جب دیکھا جائے گا. تو وہ اس کے بعد 2020 کے بعد سے میرا خیال یہ مقدمہ 2022 کے بعد سے جی پھر اب آئینی بینچ کے سامنے لگا ہے، جس کے اندر یہ دیکھا جائے گا کہ وفاقی حکومت کو یہ سپر ٹیکس امپوز کرنے کا منی بل کے ذریعے اختیار تھا یا نہیں تھا، یا اس کو جنرل قانون یا عمومی قانون کے تحت لاگو ہونا تھا. تو یہ ایک معاملہ ہے، اس کے اوپر میرے خیال میں 700 سے زیادہ کے قریب شاید پیٹیشنز ہیں اس کے اندر انوالوڈ ہیں. اور اس میں آج جب پروسیڈنگ کا آغاز ہوا تو جسٹس امین الدین خان جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں انہوں نے ہی یہ بات کہی. انہوں نے ایک تو یہ کہا جی کہ اس میں ایک وکیل ایسے ہیں جو جج بن چکے ہیں، سلطان غالباً کو اس طرح کا نام تھا، اب میرے ذہن میں ایگزیکٹ نہیں آ رہا. پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ اس کیس میں ایک جج جو اسلام آباد ہائی کورٹ سے اب سپریم کورٹ میں آئے ہیں، ہمارے ساتھ بینچ میں موجود ہیں جسٹس عامر فاروق صاحب، وہ اس کیس کو سن چکے ہیں. تو یہ دوسری وجہ بھی ہے، تو اس لیے ہمیں یہ بینچ ریکانسٹیٹیوٹ کرنا پڑے گا. تو اس پہ فروغ نسیم صاحب کا اور خالد جاوید صاحب کا ان کی یہ رائے تھی کہ کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ابھی بھی کچھ پٹیشنز جو ہیں وہ آئی سی اے کی صورت میں وہاں پہ پینڈنگ ہیں، تو ان کی طرف سے رائے یہ آئی کہ اس کیس کو عید کے بعد تک ملتوی کر دیا جائے اور کوئی ڈائریکشن دے دی جائے اسلام آباد ہائی کورٹ کو کہ آپ جو ہے اس کیس کو تاکہ اس وقت تک اس کا کوئی فیصلہ آ جائے. تو جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے یہ کہا کہ ہمیں کیس شروع کرنے دیں. اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ نے بعد میں آرگیو کرنا ہے، آپ بعد میں آرگیو کر لیجئے، کیونکہ بہت وکیل ہیں اس میں، جیسے اشتر الصاف صاحب ہیں، اسما حامد صاحبہ ہیں، پھر اس کے بعد فروغ نسیم ہیں، خالد جاوید، بے شمار وکلاء اس میں ہیں، اعجاز اوان صاحب بھی ہیں. تو وہ پھر جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ ہمیں ایک دفعہ سلمان حکم راجہ بھی ہیں، سلمان حکم راجہ وہ اوان صاحب کو آگے کر کے کہتے یار ڈیٹ لے دے اور وہ شہزاد الہی صاحب بھی تھے اس میں، وہ بھی آئے ہوئے تھے. تو اب جسٹس ساری ٹاپ لیڈرشپ آف لائرز یا ٹاپ کلاس لائرز جو ہیں وہ اس کے اندر پیش ہو رہے ہیں. جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے یہ کہا کہ اس کیس کو چلنے دیں، ہم ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ کریں گے، اور انہوں نے کلیئر کیا، انہوں نے کہا کہ ہمیں نہیں لگتا کہ یہ ہم کیس اس رمضان تک اس کو کنکلوڈ کر سکتے ہیں. اور دوسرا جو ویڈیو لنک کے ذریعے جو وکلاء تھے ان کو یہ اسپیشل ڈائریکشن دی گئی ہے کہ وہ نیکسٹ ہیئرنگ پہ جب بھی کیس آرگیو کرنا ہے انہوں نے وہ یہاں پہ اسلام آباد میں آئیں گے. تو اب کل کے لیے ایڈجرن ہوا ہے. جسٹس عامر فاروق صاحب کی جگہ سے جسٹس شاہد بلال حسن صاحب کو
اس 5 رکن بینچ میں ایڈ کیا گیا ہے اور اس کی کارکردگی بھی آ چکی ہے اور اب یہ ڈے ٹو ڈے چلے گا. ڈے ٹو ڈے چلے گا. ٹھیک. اور وہ ملٹری کورس والی جو آپ کی بات ہے بالکل درست بات ہے کہ میرے خیال میں اچھا اس کی بھی میرے خیال میں جو ایک لاجک ہے وہ ایک بڑے سینئر صحافی ہیں ہمارے, انہوں نے خبر دے دی تھی اور اس میں انہوں نے کہا تھا جی کہ ٹیکس کے جو ہے نا یہ اربوں روپے کے اتنے کیسز مختلف عدالتی فورمز کے اوپر پینڈنگ ہے, تو وہ پھر کافی سنا خبر ڈسکس بھی ہوئی ہے. تو پھر اس کے بعد انہوں نے کہا یار اتنا رولا پہ گیا ہے تو ٹیکس کیسز بھی ساتھ ساتھ لگا بینچ ہو. بنوا کے پھر کہتے ہیں بھئی یہ تو ٹائم بھی تقسیم ہو گیا, مائنڈ بھی تقسیم ہو گیا, اسی کے سب ہے نہ کیتا کرو. نہیں یار میرا تو کام خبر دینا ہے نا, ہمارا کام. اب اس کے اوپر تو نہیں, خبر تو یہی تھی نا سمپل سی کہ 1,08,000 مقدمات ہیں اب کی جوڈیشری کے اندر, یہ تو اور اس میں کوئی 4.5 کھرب روپے سے زیادہ پھنسے ہوئے ہیں. تو یہ تو اتنی سی تو خبر معمولی سی خبر. خراب معمولی تو نہیں ہے, لیکن یہ معاملات ادھر منصور علی شاہ صاحب اور منیب اختر کے پاس بھی تو اس ٹائپ کے تھے نا ویسے, کارپوریٹ سیکٹر کے اور ٹیکس میٹرز. ہاں نہیں اس میں لا کی وائریس کا ایشو ہے نا اس میں ہاں دیکھیں نا, اب آپ بھول جاتے ہیں نا یار, آپ 27ویں ترمیم 27ویں کیا 26ویں ترمیم کے بعد اب جو آئینی تشریح کے معاملات ہیں وہ تمام آئینی بینچ سنا کرے گا, اور منصور علی شاہ صاحب, منیب اختر صاحب آئینی بینچ میں شامل نہیں ہیں. صحیح ہے. تو آپ کو کتنی دفعہ بتانا پڑے گا مجھے اس وہ بات نہیں کو. ایک ٹیکس والے میٹر پہ انہوں نے پورا اٹیمپٹ کی تھی. اب دیکھیں نا وہ ٹیکس والے میٹرز, وہ کسٹم ایکٹ والی بات کریں نا, حالانکہ جس کا لیو گرانٹنگ آرڈر ہی یہ تھا کہ اس کے اندر میٹر آف کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن ہے, اور آئین کہہ رہا تھا کہ آرٹیکل 191 سب کلاز 191A سب کلاز 5 کے تحت 4th ود یہ مقدمات آٹومیٹکلی ٹرانسفر ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, لیکن شاہ جی نے اس کو کھینچ کے اور گفٹ آف گاڈ کہہ کے, تو بہرحال بہت ساروں کو, ججوں کو, نظر عباس کو, سب کو پتہ نہیں کیا کیا کنٹیمپٹ کی کوشش کی, لیکن لوگ یہ تو کہیں گے نا کہ یہ وہ سپاہی ہے جو آخر وقت تک لڑتا رہا نا. اچھا تو عوام میں تلواریں چلاتا. تو اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ جو اس کا 9 مئی کے ملزمان کی ضمانتیں ہوئی بھی ہیں, جن کی ان میں شیخ رشید بھی ہیں, ان میں اور بہت سارے لوگ ہیں, ان کی کینسلیشن کا معاملہ پنجاب حکومت نے خود داخل کیا ان کی بیل کینسلیشنز کے لیے. اب پنجاب حکومت کہتی ہے کبھی جے آئی ٹی نہیں بنی ہے جی, جے آئی ٹی کی رپورٹ داخل کرنی ہے جی, کبھی کہتی ہے آج سنا ہے وہ وکیل ہی تبدیل کر دیا ہے. اب وکیل صاحب آئے, انہوں نے کہا مجھے تیاری کے لیے وقت چاہیے. تو اس پہ کیا ہوا, یہ بھائی بیل کینسلیشن کا معاملہ اتنا امپورٹنٹ معاملہ ہے, پنجاب حکومت خود اپیلوں کے اندر آئی ہے, تو اب خود ہی تاریخیں لی جا رہی ہیں, یہ پروسیکیوشن, یہ کیا ہو رہا ہے؟ صدیقی صاحب ایک تو جو پچھلے کیسز تھے نا شیخ رشید والے اور دیگر, جس میں 2 ویکس کے لیے کیس ایڈجرن ہوا تھا, یہ وہ کیسز نہیں ہیں, یہ اس کے علاوہ کیسز ہیں. نمبر 1. نمبر 2, اس میں پنجاب پروسیکیوشن کی طرف سے ایک نیا وکیل پرائیویٹ طور پہ ذوالفقار نقوی صاحب کو, یہ وہ وکیل ہیں جو سائفر کیس میں بھی ماشاءاللہ سے رہے ہیں اور ان کو ہائر کیا گیا ہے. تو انہوں نے بھی یہی کہا جی کہ مجھے نا ٹائم چاہیے, میں اس میں کیس میں جو ہے نا ہم نے آرگیو کرنا ہے. تو چیف جسٹس یحییٰ صاحب نے بھی کہا کہ آپ پہلے جو پروسیڈنگ ہوئی تھی تو اس میں جو ڈپٹی یا ایڈیشنل پروسیکیوٹر تھے وہ کوئی اور بات کر رہے تھے, اب کوئی اور بات کر رہے ہیں, اب آپ جو ہے وہ تاریخ مانگ رہے ہیں. اور میری اطلاعات کے مطابق کہ یہ یہاں سے پروسیکیوشن کی طرف سے آئی جی پنجاب کو لکھا بھی گیا تھا کہ آپ ہمیں جے آئی ٹی رپورٹ دیں, ہم نے اس کی روشنی میں جو ہے وہ کیس کو پرسیو کرنا ہے اور پھر اس کے بعد وہ فائل بھی کرنی ہے یہاں پہ. تو وہ جے آئی ٹی رپورٹ بھی ابھی تک نہیں آئی. وہ پتہ نہیں آئی جی پنجاب صاحب کیوں نہیں دے رہے, تو وہ بھی دے دینی چاہیے ان کو. وہ فائل ہوگی اور پھر اس کے بعد اس کی روشنی میں جو ہے ظاہر ہے وہ جے آئی ٹی کی رپورٹ پتہ نہیں تیار بھی ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے, کیا بلفی کیا تھا یا کیا کیا تھا. اور کہیں ڈر تو نہیں رہا کہ کہیں یہ بیل کینسلیشنز کی درخواستیں جو ہیں مسترد ہو گئی. یہ خبر چل کے پنجاب حکومت 9 مئی کی بیل کینسلیشن کی درخواستیں مسترد ہو گئی, حالانکہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. ٹرائل چل رہے ہیں, ٹرائل وہ ایک الگ ایشو ہے. ضمانت ہو بھی جاتی ہے یا منسوخ بھی ہو جاتی ہے تو ٹرائل تو نیچے چل رہا ہے, اور جب تک وہ کنوکشن سے ہوتی نہیں ہے, پوری نہیں ہوتی, اس وقت کے بعد پورا اپنا ایک علیحدہ سے پروسیس ہے. یہ آپ کہہ رہے ہیں فرق نہیں پڑے گا, میں تو کہہ رہا ہوں بہت فرق پڑ بھی چکا ہے. بات یہ ہے کہ جن کو انہوں نے پکڑ کے, جن کے لتر پولا کرنا تھا, جن سے تفتیش کرنی تھی, تحقیق کرنی تھی کہ بھئی یہ چیزیں ہوئی ہیں, ان کو تو ہماری عدالتوں نے بری الذمہ قرار دے دیا. مطلب ہے کہ جب کوئی یہ لتر پولا, یہ کون سی ٹرمنالوجی آپ استعمال کر رہے ہیں, میں یہ کہہ اور رہا یہ ہوں کون سی انسانی حقوق کے اندر لتر پولا ہے جناب؟ سر یہ جو تحقیق کے طریقہ کار اور ہوتے ہیں, یہ تو تشدد ہے یار.
आप हुकूमतों को तशद्दुद पर उकसा रहे मैं हैं। तशद्दुद, मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ कि जब नितर तक पौला क्या तफ्तीश हुआ, मतलब है होती कि मुझे आई एम सॉरी टू से, मतलब ये बड़ी ऑफेंसिव बात की आप। चलो मैं अल्फाज वापस लेता हूँ, लेकिन बात यह है कि इनसे तहकीक करनी थी, इनसे तफ्तीश होनी थी। लेकिन हमारी मोअज़्ज़ज़ जजेस ने जो है वो इनको इब्तिदा में ही जो है इनको बेल दे दी, बेल बिफोर अरेस्ट दे दी। अब उससे केस काफ़ी हद तक, सर मैं जितना जानता हूँ कि कोई भी केस है ना, जब उसमें बेल हो जाती है केस काफ़ी हद तक थोड़ा कमज़ोर हो जाता है। उन्होंने उसको कमज़ोर, अब ये पुलिस को दरकार है, JIT को दरकार है, इनसे बयानात लेने हैं, इनसे सारा कुछ करना है। ये तो इनको अदालतों ने वो करके, और अदालतों ने उल्टा क्या किया, जुर्माने भी डाल दिए, ठीक है ना। तो ये क्या ब्लू चाइल्ड के तौर पे इनको जो है वो ट्रीट किया गया। आपका कानून कहते हैं एक्यूज जो है वो कानून का ब्लू आइड होता है, हाँ, ब्लू आइड, फेवरेट चाइल्ड होता है, तो बस वो फेवरेट चाइल्ड ऑफ लॉ। ये सिर्फ PTI वाले फेवरेट चाइल्ड क्यों बनते, बाकी क्यों नहीं बनते? आप भी करके देख लें। अब मैं हम तो हमारी तो इतनी औकात नहीं है, हम तो सोच ही नहीं सकते कि हम, मेरे तो दिमाग भी काम नहीं करता कि यार कि हम जैसे शख्स या कभी हम कि स्टेट के ऊपर भी चढ़ दौड़ेंगे। इन्होंने तो पूरी स्टेट को, वो रेड लाइन जो होती है वो तो रेड लाइन भी क्रॉस कर गए थे ना। ये तो बहुत मावरा चले गए ना, रियासत और उसकी हदूद कयूद से ऊपर चले गए थे। तो बहरहाल उसमें इनको ट्रायल होना है। हमारी मोअज़्ज़ज़ जजेस ने जो है इनको रिलीफ दिया हुआ है। तो अब यही मामला, अब ये टेस्ट भी है अपने जस्टिस याह्या खान अफरीदी का। देखिए दो चीज़ें हैं, एक साइड पे कहा जाता है कि मिलिट्री ट्रायल ना याह्या किया खान अफरीदी साहब का टेस्ट कैसे है? जाए। एक साइड पे कहा जाता है कि मिलिट्री ट्रायल ना हो सिविलियन का। वजह ये दी जाती है कि चूंकि बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, ये है, बिल्कुल ठीक है वो राय। अब दूसरी साइड पे जो उनका मिलिट्री ट्रायल करना चाह रहे हैं वो ये देते हैं कि आपका जुडिशियल सिस्टम जो है वो इनको वो ब्लू आइड चाइल्ड की तरह ट्रीट करता है। हमारा साथ ये कुछ हुआ, इन्होंने जो है हमारी तनसीबात पे फलां ये जो हमले हुए, तो भाई इनका हमने मिलिट्री ट्रायल करना है, हम ही विक्टिम है, हमारे ऊपर ही हमले हुए हैं और ये सारी चीज़ें हैं। और जब हम, अगर आपकी सिविलियन अदालतों में अगर इनका ट्रायल होता है तो वो आपके सामने है कि क्या नतीजे निकलते हैं। तो अब ये सारी चीज़ें हैं। तो अब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब का यूँ एग्ज़ाम टेस्ट है कि इन्हीं की अदलिया ने, जुडिशरी ने जो है इनको बगैर सुने, प्रोसिक्यूशन को नहीं सुना, बारिश तेज हो गई, मेरा फोन अच्छा प्रोसिक्यूशन को नहीं सुना, प्रोसिक्यूशन वैसे तो नहीं खराब होगा, निचोड़ने से हो सकता है। प्रोसिक्यूशन को नहीं सुना, कुछ भी नहीं वो किया। और उस टाइम प्रोसिक्यूशन कहती भी नहीं सर कुछ शवाहद हैं, कुछ हक़ाइक़, उन चीज़ों को भी देख लें, पर चलो मेरिट पे देख लें। उन्होंने मेरिट को डिस्कस किए बगैर इनको बेलें दे दी, चीज़ें कर दी। अब हम क्या कर सकते हैं? नहीं, आप देखें कि गुजरांवाला की इंसदाद दहशतगर्दी के अदालतों में सजाएं भी हुई हैं, मतलब बहुत सारी और भी कंक्लूड हुए हैं। अब ये नहीं है कह सकते आप दोनों तरफ ही सारी चीज़ें। बारिश हो रही है मैं वैसे। समझ गया हूँ, लेकिन वो धूप भी निकल आई है, गिदड़ी का, जैसे हम कहते हैं शादी हो रही है। कि गिद्दड़ की हाँ, गिद्दड़ और गिदड़ी की शादी हो रही है। अच्छा, ये सिद्दीकी साहब, एक बड़ा मशहूर एक हमारे पिंडी में एक मुहावरा बोला जाता है कि जो सांप का डरा हुआ है वो सूतरी से भी डरता है। हमारा मसला ये रहा है कि साइफर कहते हैं, केस दूध का जला छाछ भी फूंक फूंक हाँ, ये भी एक बड़ी मशहूर कहावत है। अब साइफर केस में ज़मानत के लिए आए थे इमरान खान साहब, लेकिन माशाल्लाह से सुप्रीम कोर्ट ने साइफर केस के साथ जो कुछ किया वो पूरा मेन केस फारग हो गया। ठीक है, फिर मंसूरी शाह साहब का, और फिर जैसे रिजर्व सरदार सीट्स- तारिक मसूद का बेंच था ना, जी, 2 जी, मेंबर जी, बेंच वो- था। जी। फिर इसी तरीके से रिजर्व सीट्स केस में आपने देखा, हम नहीं, देखे जब आप कि केस ही अगर प्रॉपरली ठीक तरह से नहीं बनाएंगे, सेक्शंस और चार्जेस नहीं लगाएंगे मैं सिर्फ ये और कह रहा एक हूँ सर कि- इलॉजिकल बुनियादों के ऊपर केस खड़ा करेंगे, तो फिर तो यही होना है ना, केसेस का अदम शवाहिद की बुनियाद पे। सर नहीं, ज़मानत बनती है, ज़मानत बनती है, ज़रूर दें। ज़मानत नहीं बनती, मनसूख कर दें। लेकिन ये कहना कि इस अमल में शवाहिद नहीं, ये वो सारी चीज़ें जो ट्रायल ने देखनी है, तो एटलीस्ट ट्रायल को मुतासिर नहीं करना चाहिए। बारिश तेज़ हो रही है। चलें जी, बहुत शुक्रिया आपका। वाकई बारिश तेज़ हो रही है, धूप भी निकली भी है और बारिश भी हो रही है। तो इस्लामाबाद का ये मौसम, और अब इफ्तार का वक्त होने में भी कोई कितना देर है, अभी तो 5 बजेंगे ना, 5 बजने में 10 मिनट, सवा घंटा बाकी है। शराय दस्तूर से AQS लाइव से इजाज़त दीजिए और दुआ कीजिए कि मेरा मोबाइल फ़ोन जो इस बारिश में तन्हा खड़ा भीग रहा है वो जो है वो सेहतमंद और तंदुरुस्त रहे। शराय दस्तूर से AQS लाइव से इजाज़त दी, अल्लाह ने